नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाजिर है। नाज़रीन, ज़िमनी इलेक्शन ने फिर एक दफ़ा 8 फरवरी की तारीख को दुहरा दिया है, लेकिन मुस्लिम लीग नवाज़ वाले इस इलेक्शन को बड़ा साफ और शफाफ करार दे रहे हैं। आज के प्रोग्राम में मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा दनियाल चौधरी ने ज़िमनी इलेक्शन को लेकर इमरान खान और बुशरा बीबी पर इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए, जिस पर सीनियर साफ़ी इरशाद भट्टी और PTI के रहनुमा ओन अब्बास ने जब इसको हकीकी ऐना दिखाया तो इसकी चीखें निकल गई। नाज़रीन, एक दफ़ा वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। आटे के थैले पे नवाज शरीफ साहब की तस्वीर, तंदूरों पे आपकी तस्वीर। जो 9 मई वाले सिर्फ गाली देने वाले हैं। मूसा इलाही 63,000 वोट हैं और परवेज इलाही के 18,000 वोट हैं, तो आप समझें क़यामत करीब है। जिसने बाप दादा इलेक्शन करवाए हैं 2024 के अजूबा इलेक्शन। मैं एक बात बताऊं, आप ये ढकोसले बंद ही कर दें। इलेक्शन क्या कराने पाकिस्तान में, हुक्म सादर कर दिया करे कि जनाब इसको लगाना और उसको लगाना। भट्टी साहब, सबसे पहले आपसे स्टार्ट करते हैं। ये इस टाइम पर इंतखाबात से पहले ये कहना कि धांधली हुई है, फिर इंतखाबात के दरमियान कहना कि अभी नहीं होगी, ये धांधली तो बाद में होती है रिजल्ट्स में, और इस टाइम पे आपको ऐसा कोई तरीकाकार नजर आ रहा है जो 8 फरवरी से कुछ मुशाबहत रखता हो? जी बिल्कुल, ये ज़िमनी इंतखाबात 2024 के अजूबा इलेक्शन की एक्सटेंशन है। क्यों? ये वही कुछ हुआ है जो 2024 में हुआ है, लेकिन ज़रा मुनज़्ज़म तरीके से हुआ है, ज़रा ऑर्गेनाइज तरीके से हुआ है। हालांकि इसकी ज़रूरत कोई नहीं थी, क्योंकि कोई फ़र्क नहीं पड़ना था। 5 अगर कौमी असम्बली की सीटें मुस्लिम लीग नून जीत भी जाती तो उन्होंने ये नहीं होना था कि कोई शहबाज शरीफ पहले ही वज़ीर आज़म है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत जाती तो कोई ये नहीं होना था कि शहबाज शरीफ से ने हट जाना है। सूबाई असम्बलियों की सीटें अगर मुस्लिम लीग नून जीत जाती तो ये नहीं होना था कि मरीम नवाज साहबा का कोई वज़ीर आला पक्का हो जाना था, वो हैं। और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जीत जाती तो ये नहीं होना था कि उनका बंदा वज़ीर आला बन जाए। मसला ही हमारे यहाँ ये माइंड सेट का है। मसला ही है, अब एक तो मैं भूल जाऊँ इससे पहले कि इलेक्शन कमीशन साहब बहादुर कहीं से हैं, तो मुबारकबाद आपको सर। क्यों उनको मुबारकबाद क्यों दे रहे हैं? जीतने वालों को मुबारकबाद देनी चाहिए। भट्टी साहब, आप क्या कर रहे हैं? नहीं, मैं दुनिया समझ रही है कि मैं इलेक्शन कमीशन को क्यों मुबारकबाद दे रहा हूं। यहाँ मुझे भी समझा दें जरा, क्यों दे रहे हैं मुबारकबाद? क्योंकि जीतने वालों को देते जो उसने कारकर्दगी दिखाई है, इलेक्शन कमीशन ही जीता है हर जगह। इलेक्शन कमीशन ने जो कारकर्दगी दिखाई है कराची का। भट्टी साहब तब जीतता जब वो अपनी बाकायदा तौर पर सारी जिम्मेदारियां बखूबी निभाता, तो वो जीत होती है इलेक्शन कमीशन। तो इसलिए तो मुबारकबाद दे रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जमहूरियत को पटड़ी से उतारा है इलेक्शन कमीशन ने, आइन की खिलाफ वर्जी की है, नया आइन लिखा है जो कराची की धांधली बल्दियाती इंतखाबात में नहीं रुकवा सका, जो इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात नहीं करवा सका, जिसने बाप दादा इलेक्शन करवाए हैं 2024 के अजूबा इलेक्शन। हमारे यहाँ कोई इलेक्शन फेयर नहीं हुआ, 70 का हुआ, उसमें मैंडेट नहीं माना, मुल्क टूट गया, लेकिन उसके अलावा कोई नहीं फेयर कोई नहीं हुआ। लेकिन 2024 का इलेक्शन अजूबा इलेक्शन है। किस तरह कि कोई एक सियासी जमात मुझे बता दें जिसने ना कहा हो कि धांधली हुई है, कोई एक सियासी जमात, जीतने वाले भी हारने वाले। सुनिए, हाँ। और दूसरी बात कि पहला इलेक्शन है मेरी जिंदगी का जिसमें पीर पगाड़ा, मौलाना साहब, अचकजई साहब, एमल वली खान और जवेद लतीफ मुस्लिम लीग, जो सारे कह रहे हैं कि बेचा गया और खरीदा गया। पहला इलेक्शन है, ये जीतने वाला कह रहा है मैं नहीं जीता। कंसर्न भट्टी साहब तब ना होता ना अगर एक जमात के ये बात आपकी ठीक है। अच्छा, जीतने वाला कह रहा है मैं नहीं जीता, मैं हारा हूं, जो हारा है वो जीता है। और इसमें महमूद खान, निसार चीमा कह रहे हैं कि हमें कहा गया था कि आपको जितवा देते हैं, हमने कहा कि हमें जाली हार जीतने से बेहतर है हार। और कुछ ऐसे हारने वाले कह रहे हैं मैं हार गया हूं, लेकिन जो जीता है ना वो मुस्लिम लीग नून का नहीं है, वो तरीके इंसाफ का है, वो भी हार गया है। तो ये ऐसे इलेक्शन कभी भी नहीं हुआ और अजीबो गरीब ये हमारे यहाँ चल रहा है, पता नहीं क्या चल रहा है। अगर आप समझते हैं कि मूसा इलाही 63,000 वोट हैं और परवेज इलाही के 18,000 वोट हैं, तो आप समझें क़यामत करीब है। आप समझती हैं, यानी कोई कॉमन सेंस है कि मूसा इलाही जीत जाए परवेज इलाही से, जो जेल में है और जो 78 साल है और जो अभी गलत है या सही है अपने मौक़िफ़ पे खड़ा है। और मूसा इलाही की क्या कारकर्दगी है, क्या उस हुकूमत के साथ कारकर्दगी है ना? मुझे हुकूमत की क्या चले बप्पी साहब, आपको लगता है कि आपका वोटर निकला है या वो मायूसी
8 فروری کے بعد کہ ہم ووٹ کر لیں تو پھر بھی ہم نہیں کوئی نتیجہ اخذ کر سکیں گے، وہ مایوسی کی وجہ سے وہ گھر پہ بیٹھے رہیں؟ کیونکہ ضمنی انتخابات کے اندر ویسے ہی ٹرن آؤٹ کم ہوتا ہے نا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں بیبی، اگر تو یہ بات ہوتی، یہ جو لاجکس آپ نے دیے یہ نارملی پولیٹیکل لاجکس ہوتے ہیں کہ جی ٹرن آؤٹ بہت کم ہو گیا ہے یا ہمارا ووٹر ڈپریس تھا، میں آپ کو 2-4 اگر فیکٹس اینڈ فگرز بتا دوں تو آپ کو کلیئر ہو جائے گا۔ ایک پولنگ اسٹیشن پہ نارملی 1000 سے 1500 ووٹ کاسٹ ہوتا ہے۔ میں ابھی جنوبی پنجاب کا ڈیرہ غازی خان کے 2 فارم 45 کے ریزلٹ منگوائے، ہمارے جہاں پہ جو ہمارا کینڈیڈیٹ تھا اس کو پڑے ہیں 4 ووٹ، 4، اینڈ آئی ایم ٹاکنگ ڈیرہ غازی خان سٹی کے بالکل ایڈجسنٹ، اور جو اس کا مخالف نون لیگ کا کینڈیڈیٹ اس کو پڑ رہے ہیں 1680 ووٹ۔ اب یہ 4 ووٹ کون ڈال گیا، ہم تو اس پہ پریشان ہیں جو ہمیں سٹی میں عمران خان۔ اچھا، جب میں اس کے ساتھ کمپیرزن پچھلے مہینے سے کہا، یہاں پہ کیا ہوتا، ہمارے ووٹ یہاں 1350 تھے پچھلی دفعہ فارم 45 کے مطابق، اور جو مخالف کینڈیڈیٹ یہی تھا جو لغاری صاحب وہاں پہ تھے اس کے 140 ووٹ تھے۔ سو آج جو سائنسدانی ہوئی ہے یہ 8 فروری سے بہت ڈفرنٹ ہے۔ ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ شاید فارم 47 کا الیکشن ہوگا، اور شام کو ہم نے تمام لوگ ڈپیوٹ کر دیے تھے کہ آپ 5 بجے کے بعد RO آفیسز کے باہر ہو جائیں گے۔ آج جو تماشا ہے وہ تو ہمارے بھی دماغ جو ہے نا وہ چورا طبق روشن ہو گئے کہ آج تو 11 ساڑھے 11 بجے فارم 45 پولیس کی بھاری نفری 200-300 افراد ایک DSP کے زیر اثر، اینڈ آئی ایم ٹاکنگ بائی اینڈ لارج ایوری ویئر، یہ میں ایک جگہ پورے پاکستان کے اندر کیا ہوا کہ ایک DSP متعین کیا گیا، DSP 200-300 پولیس والے لایا، پریزائڈنگ آفیسر کے پاس کیا، اس نے جا کے باہر سے بند کر دیا اور ہم نے ٹھپے لگانے شروع کر دیے۔ ڈبوں میں سے پورے گچھے نکلے، ایک وجہ سے بیلٹ ڈالا جاتا ہے نہیں آتا، کٹھے ریپ ہو کے 100 کے گچھے نکلے، انہیں کہا بس کاؤنٹ کرنا شروع کر دو۔ ساتھ ہی جو ہمارے وہاں پہ پولنگ ایجنٹس تھے ان کو انہوں نے تھپڑ مار کے وہاں پہ فارم 45 سائن صبح 11 بجے کے، اگر آپ دیکھیں ہو بلینک فارم 45 سائن کرا دیے۔ تو اس دفعہ کی جو آج کی ایجاد ہے وہ ہمیں 8 فروری کے بعد، مطلب جس طریقے کے الیکشن ریگنگ ہم اب سیکھ رہے ہیں، آئی ایم شیور کہ یہ تو پاکستان کے پوری دنیا کے لیے میرے خیال ایک بہت بڑا تجربہ ہے، اور ہم سے سیکھنا چاہیے کہ یہ کیسے کیسے کی جا سکتی ہے۔ سو آج ایک بالکل ڈیفرنٹ تھا۔ میں ایک بات بتاؤں، آپ یہ ڈھکوسلے بند ہی کر دیں، الیکشن کیا کرانے پاکستان میں، حکم صادر کر دیا کرے کہ جناب اس کو لگانا اور اس کو لگانا۔ پچھلے 3 مہینے میں اس گورنمنٹ نے کون سے چند چاڑ دیے ہیں جو عوام کا اتنا جمع غفیر۔ اچھا، یہ والا سوال مجھے کرنے دیں ویسے دانیال صاحب سے۔ کل کا بچہ جو ہے وہ اگر بیٹھ کے 63,000 ووٹ لے، اور ایک سیٹنگ ایکس چیف منسٹر، یعنی کہ پچھلے 50 سال میں پتہ نہیں اس نے گجرات میں کیا کچھ نہیں کیا، وہ 18,000 پہ کھڑا ہے، کیا کوئی دماغ مان سکتا ہے؟ I mean, this is seriously absurd and very weird. اور پتہ نہیں یہ لوگ کیسے بیرسٹر دانیال چودھری آپ کو سپورٹ کیسے کرتے ہیں؟ ایک تو یہ الزام حکومت وقت پہ لگنا کہ انتظامیہ کا استعمال کر کے دھاندلی ہونا، یہ بہت سیریس الزام ہے، کیونکہ دیکھیے 8 فروری کے جو انتخابات تھے وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے انڈر تھے، اب کے جو انتخابات ہیں وہ وفاقی اور پنجاب کے آپ کی حکومت کے انڈر ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ صاف اور شفاف ہوں۔ یو ہیو اے بگ ریسپانسبلٹی، الیکشن کمیشن کی بنتی ہے لیکن حکومت وقت کی بھی بنتی ہے۔ ایسے میں یہ الزامات لگنا ڈائریکٹ آپ لوگوں کے لیے چارج شیٹ ہو جاتی ہے، نہیں ہونے چاہیے تھے یہ 5 سیٹیں NA کی، باقی 16 سیٹیں جو ہیں وہ صوبائی اسمبلیوں کی، بہت بڑا ڈفرنس ڈالتی بھی نہیں ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں آج کا جو الیکشن ہے وہ ایک لٹمس ٹیسٹ تھا، اور وہ لٹمس ٹیسٹ جو تھا وہ تھا ہی یہ کہ آج پاکستان کی عوام نے نفرت کی اوپر بنیاد رکھ کے سیاست کرنے والوں کو، پاکستان کو تقسیم کرنے والوں کو، گالی دینے والوں کی سیاست کو پیچھے چھوڑا ہے۔ یہ ان لوگوں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے اس ملک کو کس تعین میں لے کر جانا ہے۔ ہم نے اس حکومت کے ساتھ پنجاب میں رہنا ہے جس نے پاکستان میں ڈیلیور کیا، پنجاب کو ایک ماڈل پروونس بنایا، بار بار ڈیلیور کیا، یا ہم نے ان کے ساتھ چلنا ہے جو 9 مئی والے صرف گالی دینے والے ہیں، جو صرف جھوٹ بولنے والے ہیں، جو صرف تفریق کرنے والے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ہیں تو یہ ملک ہے، ہم ہیں تو یہ صوبہ ہے، اور اگر ہم نہیں ہیں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ آج لوگوں نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ یہ بات بڑی اچھی لگتی رانان صاحب اگر یہ بات آپ کی اپنی جماعت کے لوگ بھی مان رہے ہوتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب کچھ اور کہہ رہے ہیں، میاں جاوید لطیف صاحب کچھ اور کہہ رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ لوگ جو اس ٹائم پر آپ کی جماعت سے گئے نہیں لیکن حصہ بھی نہیں ہے وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں، سینیٹر جاوید عباسی صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں۔ کیا آپ کی اپنی جماعت کے اندر لوگ اس بات کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں اندر خانہ؟
बिल्कुल बिल्कुल एक्सेप्ट कर रहे हैं तो बैठे तो फिर हुए हैं। मियां जावेद राणा साहब लतीफ साहब, समेत राणा जितने भी साहब लोग क्यों हैं, ऐसी बातें कर रहे हैं स्क्रीन पे आके? अगर राणा साहब की कोई ग्रीवियंसेस हैं तो राणा साहब ने उनको कहा, उनको एड्रेस किया, लेकिन जो बात मैं कर रहा हूँ वो मनो मन उसको तकसीम एक्सेप्ट करते हैं। और आज हमारी देखें, मैं यहाँ जब बैठा हूँ तो अपनी जमात का स्पोक्स पर्सन हूँ और मैं अपनी जमात की नुमाइंदगी कर रहा हूँ। जो 16 महीने हमने फायर फाइटिंग की है, इनकी लगाई हुई आग को हम बंद करते रहे, ये उसके बावजूद कभी IMF को ख़त लिखते रहे, कभी कहाँ करते रहे कि पाकिस्तान के साथ डील्स ना करो, ये कभी सऊदी अरेबिया के ऊपर इल्ज़ाम लगाते रहे, कभी किसी और के ऊपर लगाते रहे। आज लोगों ने इन सब चीज़ों को पीछे छोड़ दिया और सबसे जो ज़्यादा लोगों ने पीछे इनकी नफरत की उसके ऊपर, जो इन्होंने इदारों के ऊपर तनकीद की, जो इन इदारों को बुरा भला कहते रहे। परसों की आपके सामने है बुशरा बीबी वाला पूरा ड्रामा, कि किस तरह जहर दिया गया, किस तरह अंदर 3 डब्बियां डाली गई, चमचे डाली गई। इन तमाम झूठ की जो इनकी सियासत है उनको लोगों ने दफन किया है। भट्टी साहब, अब ये बात मसला 2018 और 2024 के अंदर ये आता है कि वहां जीतने वाले कम से कम चुप करके बैठे हुए थे, बट इस बार जीतने वाले ज्यादा शोर मचा रहे हैं हारने वालों से भी, ऐसा क्यों? मैंने कहा ना, दादा इलेक्शन है। पहले तो 2 बातें बड़ी खूबसूरत बातें की हैं कि दानियाल ने कहा कि हम अवाम की नुमाइंदगी करते हैं, बिल्कुल करते हैं, लेकिन अकलीती अवाम की नुमाइंदगी। ये फार्म 47 की हुकूमत है, ये मसनूई हुकूमत है, ये जाली हुकूमत है। दूसरा, डिलीवर किया, क्या डिलीवर किया है? पहली बात तो ये भी, मैं इस पर भी इत्तफाक नहीं करता कि पाकिस्तान में कारकर्दगी पर वोट मिलते हैं। सिंध में कभी पीपल्स पार्टी न जीती, KP में तीसरी मरतबा तहरीक इंसाफ न जीती महमूद खान की गवर्नेंस के बाद। तो और दूसरा, क्या डिलीवर किया है? 20 रुपए की रोटी 16 की है, मिल रही है। और आपको मिली है वैसे? जाके पता किया? कैसे? कोई कॉमन सेंस है? मिली? यानी तो बिजली महंगी हो, गैस महंगी हो, हाँ। आटा महंगा हो, ये अलग बात है, किसान रुल रहे हैं, लेकिन आप रोटी सस्ती करवा लें और जितने इश्तिहारात पे पैसे लगवाएं। वैसे मुझे दुख हुआ है मरियम नवाज साहबा अगर सुन रही हैं तो आप पे, कि आप बस कर दें, आप भी अपने वही इश्तिहारात, सरकारी इश्तिहारात पे अपनी तस्वीरें, रोटी तंदूरों पे तस्वीरों वाले आपके इश्तिहारात लगे हुए हैं। कब तक? पता नहीं। आपको अपने चेहरे पसंद हैं, अपनी आवाज़ पसंद है, और क्या क्या कहा जाए, आटे की थैले पे नवाज शरीफ साहब की तस्वीर, तंदूरों पे आपकी तस्वीर। अच्छा, तो अब आपने सवाल किया इस बात पे कि मैंने कहा ना कि ये दादा इलेक्शन है, बाप इलेक्शन है, कि 76 साल तारीख का वाहिद इलेक्शन है जिसपे किसी ने भी, सारे इत्तफाक है कि धांधली ज़दा है सब। Does that mean दूसरा, कि अब सारी सियासी जमातें मिलकर बैठने को तैयार हो गई हैं कि अब हमने धांधली नहीं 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 नहीं, कोई तैयार नहीं, या वो जिसको कोई फायदा तैयार हो रहा है वो खुशी रहेगा? अच्छा, यानी कोई सियासी जमात ऐसी नहीं जिसने कहा कि फेर हुए हैं। कोई फिर मैंने बताया कि 5-6 सियासी जमातें हैं जो कह रही हैं कि हमारे पास सबूत हैं, इलेक्शन बेचेंगे और खरीदेंगे। मैं तो हैरान हूं कि इलेक्शन कमीशन ही नहीं बुला रहा। इनके जवेद लतीफ को ही बुला रहे कि शेखपुरा की 5 सीटें 90 करोड़ में कैसे दी गई, जरा सबूत दो। ये तो इलेक्शन साहब ने कहा है, पूरा ये पूरा तो नहीं, वो तो छोड़ देना, ये तो हुकूमती पार्टी के हैं ना, तो ये तो इलेक्शन कमीशन को बुलाना चाहिए कि भाई मुझे तो तुमने जीरो कर दी, मेरी क्रेडिबिलिटी, मुझे तो तुमने खूह खाते में फेंक दिया, बताओ सबूत दो, 90 करोड़ किसने दिया था, किसको दिया था। इनके गुजरात के आबिद रजा कह रहे हैं कि 7,000 सालक और 23,000 शाफे, या 7,000 शाफे और 23,000 सालक ने लिए, और दूसरी तरफ 1.5 लाख और 70,000 वोट थे। और दानियाल अजीज साहब अपने दिल पे हाथ रख के, वैसे दिल तो इन्होंने किसी को दिया हुआ है, लेकिन दिल पे हाथ रख के कह सकते हैं कि मूसा इलाही जीत सकता है परवेज इलाही से। जी बैरिस्टर साहब, देखिए अनिका, इसलिए मैं कह सकता हूँ वो जीत सकता है क्योंकि देखिए पाकिस्तान की आवाम ने, फिर मैंने वही बात की, जब उन्होंने जलाओ घेराव की सियासत को, जब उन्होंने नफरत की सियासत को रिजेक्ट किया, तो उन लोगों को भी रिजेक्ट किया जो वो बेशक जिस मर्जी सुनिए तहाद में हो या तरीके इंसाफ में हो। आपकी अपनी जमात क्यों नहीं मान रही? मेरे अपने प्रोग्राम में यहाँ बैठ के, आई एम सॉरी आई एम कटिंग यू शॉर्ट, लेकिन मेरे प्रोग्राम में बैठ के शाहिद खान अब्बासी साहब ने फरमाया है कि जीतने वाले नहीं मान रहे कि हम जीते हैं। यही तो प्रॉब्लम है। अगर जीतने वाले चुप होते हैं तो फिर कोई कुछ ना कह सकता। सारी जमातें, अगर हारने वाले तो कहते ही कहते हैं ना, उनका तो होता ही है। लोगों ने आज उस चीज की, लोगों ने जब आज रिजेक्ट किया है तो उन्होंने उस बुशरा बीबी का झूठा जो बयान था 5 दिन पहले, उसको रिजेक्ट किया है, जो जहर के ऊपर उन्होंने फिर एक नफरत की बीज बोने की कोशिश की।
جو عمران خان کی لوگوں کو اور اکسانے کی سیاست ہے اس کو ریجیکٹ کیا ہے. لوگوں نے 9 مئی کے بیانیے کو ریجیکٹ کیا ہے اور پاکستان کی عوام نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ملک کو آگے چلانا ہے اور ملک آگے چلے گا تو بہتری آئے گی. تو آپ ہمارا ان کے ساتھ موازنہ نہیں کر سکتے. آپ ہمارے ساتھ کیا، آپ کسی نالائق جماعت کے ساتھ بھی ان کا موازنہ نہیں کر سکتے. انہوں نے پاکستان کی عوام کو، پاکستان کی ایک پوری جنریشن کو تباہ کیا ہے. انہوں نے پورے پاکستان میں گالی گلوچ، بری زبان، اس کے علاوہ لوگوں کو کیا دیا ہے. اور آج بھی یہ اپنے آئینی اداروں کے خلاف غیر آئینی طریقے استعمال کرنا چاہتے ہیں. بیرسٹر صاحب، آپ کو کسی نے منع نہیں کیا، عرفان صدیقی صاحب نے ایکسیپٹ کیا کہ سوشل میڈیا کے محاذ کے اوپر پی ٹی آئی جیت گئی، آپ لوگ بیٹھے رہ گئے. اب وہ کوتاہی تو آپ کی اپنی ہے، اب اس کے اندر nobody can help you with that. جو پی ٹی آئی کی کے پی کے کی گورنمنٹ ہے اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب سوالات اٹھا رہے ہیں. رانا صاحب نے ایک بات کہی تھی، بڑی انٹرسٹنگ بات ہے، وہ یہ کہی ہے کہ عمران خان صاحب کے باہر نکلنے کا کوئی طریقہ نکالا جا سکتا ہے، بلکہ مذاکرات کے لیے تو بیٹھے ہیں. تو اگر کوئی طریقہ اس طرح سے نکلنے کا کوئی اندیا دے رہے ہیں وہ، اب بیٹھنے کی طرف آئے گی پی ٹی آئی ان کے ساتھ؟ پہلے میں بیرسٹر صاحب کو تھوڑا جواب دے دوں. بریک سے پہلے بھی انہوں نے ایک بات کی تھی، میں خاموش ہو گیا. بریک کے بعد پھر اسے کہا جی ہم بڑی گالم گلوچ والی جماعت ہے، اور بشرا کے حوالے سے انہوں نے دوسری دفعہ بات رکھی. میں آپ کو بتاؤں، پاکستان میں پچھلے 1-1.5 سال کے اندر جو کچھ یہاں پہ ہوا نا، اس کی شاید ریتی رواج میں دیکھا جائے تو کتابوں میں بھی کہانی. دیکھیں، مخالف کے ساتھ جنگ لڑی جاتی ہے، مخالفوں کو مارا جاتا ہے، کاٹا جاتا ہے، آپ جو سمجھ گئے، لیکن وہ مردوں کی جنگ ہوتی ہے. یہ پاکستان میں ایسا ملک ہے جہاں پہ ایسے ظرف والے لوگ، میں کم ظرف کا لفظ استعمال نہ کروں، ایسے ظرف والے لوگ ہیں کہ اگر یہ مخالفت پہ آئیں کہ دوسروں کی ماں بہنوں کو بھی اس طرح کر کے پبلکلی ڈیگریڈ اور ڈسکریس کرتے ہیں. مریم نواز صاحبہ کو مت بھولیے گا. مریم نواز کے نکاح کو عدت پہ 7 سال کی سزا نہیں دی گئی. یعنی کہ آج عمران خان صاحب کیونکہ آپ کے سامنے ڈٹ کے کھڑے ہو گئے اور جیل میں اڈیالہ بیٹھ کے سرنڈر کرنے کو تیار نہیں ہے، تو اس کی جو آپ کو کمزوری نظر آئی، آپ نے اس کے نکاح کی عدت کے اوپر. اچھا، ویسے وہ کیس کے اوپر کی وجہ سے آپ کو ووٹ بھی اچھے خاصے بات کی ہے. لیٹ می آنسر اٹ. سو آپ نے 7 سال کی عدت پہ اس کو سزا دے دی. پھر آپ نے کہا یہ بڑا مرد کا بچہ بھائی، 7 سال کی سزا اس کی بیگم کو بھی دے دی ہے، اس کو بھی دے دی، تب بھی ڈٹر نہیں ہو رہا. اور بنی گالہ میں ان کی بیگم کو ایک کمرے کے اندر ایک جانماز کے ساتھ بند کر دیا گیا، کھڑکیوں کے باہر لکڑی کے پھٹے لگا کے پوکے سے بند کر دیا گیا، اور اس کے بعد وہ اتنے سارے بندے نہ جاتے ہیں جیسے ایک بہت بڑا دہشت گرد ہو. آج اگر وہ شخص کہے کہ میری طبیعت خراب ہے اور مجھے زہر دیا جا رہا ہے، تو دوسری دفعہ ٹاک شو میں کہا جائے کہ مذاق کری، اللہ نہ کرے کل کو اس کو ہو گیا تو کیا یہ معافی مانگیں گے؟ یہ پاکستان میں کون سی سیاست ہے کہ ایک شخص کہہ رہا ہے کہ مجھے زہر دیا جا رہا ہے، میں مرنے والا ہوں، آپ نے اس کا نکاح کرا دیا، آپ اس کو مارنے کو تیار ہے؟ آئی مین لاجیکلی تھنکنگ، جسٹ گیو اس سم اسپیس. انسانی ظرف میں تو ابھی اسپیس دے دے. آپ نے اتنا کچھ ہمارے ساتھ کیا 1.5 سال، اتنے پڑھے لکھے آدمی ہیں، یعنی کہ 1.5 سال سے ہماری دیواروں کے اندر آ کے ہماری چادر 4 دیواری پامال کی ہے. اینڈ ہی تھنکس اٹس جوک. آج خان صاحب کی اہلیہ کے والے سے ہی تھنک جی بڑا ڈرامہ کر رہی ہے. ہمیں کم آؤٹ آف دس مائنڈ سیٹ. پیپل ہیو ڈائیڈ. پچھلے 1.5 سال میں لوگ مرے ہیں، لوگوں کی استحپامال ہوئی. اینڈ یہ جو بندر بانٹ نظر آ رہی ہے، جس طرح کچے کے ڈاکو آپس میں مال بانٹ رہے، اس میں تو کسی طرح پہ پاکستان آگے جاتا نظر نہیں آ رہا. یہ لوگ آگے جا رہے ہیں پاکستان. سو خان صاحب کی جو رہائی کے ہم حوالے سے بات کرتے ہیں، بیسک پاکستان کی آزادی کی بات کریں. ویری فرینکلی آج 1.5 مہینے میں کیا کچھ کیا. میں بار بار ٹاک شوز میں کہتا ہوں، اگر آپ نے آٹے کے تھیلے پہ اپنے والد کی فوٹو لگانے کا اتنا شوق ہے، کیونکہ پاکستان پنجاب میں آپ کو مینڈیٹ، آپ گندم کی بوری میں بھی اپنے والد کی فوٹو لگا کے دیکھ لیں. لیکن پھر آپ کو گندم، جو کسان کی جو گندم ہے وہ خریدی بھی چاہیے. اس وقت پنجاب کا جو کسان ہے وہ اپنی گندم 2500 روپے میں خرید رہا ہے. اگر 2500 بیچنے کو تیار ہے، اگر 2500 میں گندم بیچے گا تو ان کو ووٹ کیوں دے گا؟ سو میری ان سے مہربانی کر کے گزارش ہے، آپ کو غصہ ہے ہم پہ، آپ ہمارے ساتھ جو کر لیجئے، لیکن اگر آپ کسان کے ساتھ اور پاکستان کی عوام کے ساتھ ہی کریں گے، this will not work. اچھا چلیں، ہم بانی کی بات نہیں کرتے. آپ تو خیر بانی، پتہ نہیں آپ لوگوں کے منہ سے خوف کیوں نکل رہا ہے. بانی عمران خان اس کا نام ہے. ناظرین، آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائیے. ناظرین دیکھ لیں پورے پروگرام
प्रोग्राम में दानियाल चौधरी ने सिर्फ और सिर्फ अपनी पार्टी की चापलूसी की है, एक लफ्ज भी अपनी जुबान से सच्चा नहीं निकला। नाज़रीन, इस वक्त पूरी कौम जानती है और तमाम सियासी पार्टियां ये जो जनरल इलेक्शन हुआ था 8 फरवरी को, इसको लेकर जो है वो उंगलियां उठा रहे हैं, लेकिन दानियाल चौधरी और भी कुछ इनके रहनुमा जो चापलूसी सिर्फ करते हैं, उनको कुछ भी नहीं नजर आ रहा। वो इस इलेक्शन को साफ और शफाफ इलेक्शन करार दे रहे हैं। और कल जो इलेक्शन ज़िमनी इलेक्शन हुआ है उसके बारे में दानियाल चौधरी जो है वो कह रहा है कि अवाम जो है वो जाग गई है और उन्होंने अपने नुमाइंदगान का इंतखाब किया है। हत्ता कि ये इलेक्शन भी बिल्कुल 8 फरवरी की तरह का इलेक्शन था। पूरी कौम जानती है किस तरह वाज़े धांधली नहीं, एक धांधला हुआ है, लेकिन इन चापलूस इंसान को कुछ नजर नहीं आता। इनका सिर्फ एक ही काम है, इमरान खान और बुशरा बीबी पर इल्जामात लगाना। जिस तरह ये देख लें, लीगी लोटा इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी पर इल्जामात की बुछाड़ कर रहा है और उनको एक ड्रामेबाज औरत कह रहा है, लेकिन ये लोग अपने गिरबान में तो जानते नहीं है। पीटीआई को टारगेट करना एक इनका मंशूर बन चुका है। नाज़रीन, इस वक्त पूरी कौम इनको मुस्तरद कर चुकी है, लेकिन ये खुद मानने के लिए तैयार नहीं है। इन्होंने अपनी जुबान से ना पहले कभी सच्चा लफ्ज निकाला और ना ही आइंदा निकालेंगे। इनका सिर्फ एक ही काम है, अपनी पार्टी और अपनी क़यादत की तरफदारी और चापलूसी करना। नाज़रीन, ये लोग इक़्तिदार चाहते थे, वो इक़्तिदार इनको मिल गया है और अब ये इस तरह के भगौड़े और गंदे काम करेंगे। मुल्क और कौम के बारे में इन्होंने ना पहले कभी सोचा और ना ही आइंदा ये कभी सोचेंगे। अल्लाह ताला इस कौम का मुहाफ़िज़ है। नाज़रीन, आपने वीडियो मुलाहिज़ा फरमाई। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है? कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय दीजिए और अगली वीडियो तक आपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।